नाज़रीन इकराम, 28 फरवरी का वो दिन था जब तेहरान की सर्द हवाओं में अचानक एक ऐसी अजीब सी बेचैनी फैल गई जिसने पूरी दुनिया की सांसें रोक दी। आसमान में सायरन की खूनी आवाजें गूंज रही थीं और टीवी स्क्रीन पर चलने वाले ब्रेकिंग न्यूज के टिकर्स अचानक लाल रंग में बदल गए। तेहरान पर एक अचानक और खौफनाक हमला हुआ था, लेकिन दोस्तों इस हमले से ज्यादा खौफनाक वो खबर थी जो अगले ही पल पूरी दुनिया में जंगल की आग की तरह फैलने वाली थी। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनाई इस दुनिया में नहीं रहे। क्या आप सोच सकते हैं कि उस वक्त ईरान की आवाम पर क्या बीती होगी? एक ऐसा मुल्क जो पहले ही चारों तरफ से दुश्मनों से घिरा हुआ है, इसके सबसे बड़े और ताकतवर लीडर की अचानक मौत ने पूरे मिडल ईस्ट को एक ऐसी शॉक वेव दी जिसका असर अमेरिका और इसराइल के ईवानों तक महसूस किया गया। ये एक आम खबर नहीं थी, बल्कि ये एक सियासी भूचाल था। ईरान एकदम से एक ऐसे तारीख लीडरशिप क्राइसिस में चला गया जहां किसी को समझ नहीं आ रहा था कि कल सुबह का सूरज कैसा नया तूफान लेकर आएगा। आयतुल्लाह अली खामनाई कोई आम सियासतदान नहीं थे। वो पिछले 36 सालों से ईरान की रूह थे, वहां का आखिरी और हतमी फैसला थे। उनकी शहादत की खबर सुनते ही तेहरान की सड़कों पर खौफो हिरास फैल गया। फौज को हाई अलर्ट कर दिया गया, तमाम बॉर्डर्स फौरन सील कर दिए गए और पासदारान इनकलाब यानी रेवोल्यूशनरी गार्ड्स ने मुल्क की तमाम अहम इमारतों का कंट्रोल संभाल लिया। आम लोगों के दिलों में अब एक ही डर था कि क्या अब दुश्मन इस कमजोरी का फायदा उठाकर इनके मुल्क पर जमीनी हमला कर देंगे। पूरी दुनिया की इंटेलिजेंस एजेंसियां, चाहे वो अमेरिका की CIA हो या इसराइल की मुसाद, सब अपनी अपनी रिपोर्ट्स बनाने में लग गईं। ईरान के अंदर एक अजीब सा पॉलिटिकल वैक्यूम या सियासी खला बन चुका था। सदियों पुरानी इस सियासी जमीन पर अचानक एक ऐसा गड़ा पैदा हो गया था जिसे भरना नामुमकिन लग रहा था। लेकिन दोस्तों, आपको पता होना चाहिए कि ईरान का सिस्टम आम जमहूरियतों जैसा नहीं है। वहाँ पावर ऐसे ही किसी के हाथ में नहीं चली जाती। पिछले 8 दिनों से लगातार मीटिंग्स पर मीटिंग्स हो रही थी और हर गुजरने वाला सेकंड एक नया सस्पेंस क्रिएट कर रहा था। क्या आगे आने वाला लीडर इस मुल्क को बचा पाएगा या फिर ईरान खाना जंगी का शिकार हो जाएगा? आखिरकार 8 मार्च का वो दिन आ गया जिसने इस सस्पेंस का पर्दा फाश करना था। असेंबली ऑफ एक्सपर्ट्स, जो कि ईरान के सबसे टॉप इस्लामिक स्कॉलर्स और लीडर्स की एक बॉडी है, इनका बंद कमरों में चलने वाला इजलास अपने हतमी नतीजे पर पहुंचा। पूरी दुनिया की नजरें उस बंद दरवाजे पर टिकी हुई थी। जैसे ही फैसला सुनाया गया, सब हक्के बक्के रह गए। एक ऐसा नाम सामने आया जिसने सबके दिमाग घुमा दिए। ये नाम था मुज्तबा खामनाई का। नाजरीन, ये फैसला कोई आम फैसला नहीं था। आयतुल्लाह खामनाई के बेटे को अचानक सुप्रीम पावर दे देना एक ऐसी खबर थी जिसने दुनिया भर के न्यूज चैनल्स में भूचाल ला दिया। लेकिन यहाँ सबसे बड़ा सवाल ये पैदा होता है कि आखिर क्या वजह थी कि इतने सीनियर और तजर्बाकार लीडर्स के होते हुए असेंबली ने मुज्तबा खामनाई को ही चुना। क्या कहानी सिर्फ बाप बेटे की थी या उसके पीछे कोई ऐसा गहरा राज छुपा है जो दुनिया से अब तक छुपा हुआ था? क्या ये सिर्फ अकरबा परवरी थी या एक सोची समझी मास्टर स्ट्रेटजी थी? ये सब कुछ तफसील के साथ जानने के लिए आपको मेरे साथ इस कहानी की गहराई में जाना होगा। दोस्तों, यहाँ से कहानी उस मोड़ पर आती है जहाँ आपको समझ आएगी कि मुज्तबा खामनाई आखिर हैं कौन। अगर आपको लगता है कि वो सिर्फ अपने बाप के नाम पर पावर में आए हैं तो आप बिल्कुल गलत सोच रहे हैं। मुज्तबा की शख्सियत को समझने के लिए हमें थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा। इनका बैकग्राउंड किसी आम सियासी घराने या शहजादों जैसा नहीं है। जब 1979 में ईरान का इनकलाब आया, उस वक्त वो सिर्फ एक छोटे से बच्चे थे, लेकिन उन्होंने अपना बचपन महलों की पुरतायुश जिंदगी में नहीं गुजारा, बल्कि इनकलाब और मुजाहमत के धुएं और आग के बीच गुजारा है। उनकी परवरिश एक ऐसे माहौल में हुई जहां रोजाना मौत और खून खराबा देखना एक आम बात थी। ईरान और इराक की तवील और खौफनाक जंग के दौरान जब बच्चे खिलौनों से खेलते हैं, मुज्तबा ने जंग के मैदान का रुख किया। उन्होंने अपनी आंखों के सामने अपने करीबी दोस्तों को मरते देखा। इस तलख तजर्बे ने इन्हें बचपन से ही एक पत्थर जैसा मजबूत और जज्बाती तौर पर सर्द इंसान बना दिया था। नाज़रीन, यही वो वक्त था जब उनके अंदर एक ऐसा आग का शोला भड़का जिसने आज उन्हें ईरान का सबसे ताकतवर शख्स बना दिया है। उनकी खामोशी के पीछे वो तूफान छुपा है जिसे दुनिया अब महसूस कर रही है और आगे भी करेगी।
آپ کو حیرت ہوگی یہ جان کر کہ مجتبیٰ خامنئی نے کبھی کسی کیمرے کے سامنے آ کر لمبی لمبی تقریریں نہیں کی، وہ کبھی الیکشن ریلیوں میں عوام سے ووٹ مانگتے ہوئے نظر نہیں آئے، تو پھر ان کے پاس اتنی طاقت آئی کہاں سے؟ ناظرین، اصل پاور وہ نہیں ہوتی جو سٹیج پر کھڑے ہو کر چلاتی ہے، بلکہ اصل پاور وہ ہوتی ہے جو پیچھے بیٹھ کر تاریں کھینچتی ہے۔ پچھلے 2 دہائیوں سے مجتبیٰ خامنئی نے خاموشی سے ایران کے سیکیورٹی سسٹمز اور سب سے پاورفل فورس اسلامک ریولوشنری گارڈز کارپس یعنی IGRC کے اندر ایک ایسا مضبوط نیٹ ورک بنایا ہے جسے توڑنا کسی کے بس کی بات نہیں ہے۔ وہ ایک شیڈو کمانڈر کی طرح کام کرتے رہے ہیں۔ ان کے پاس کوئی بڑا آفیشل ٹائٹل نہیں تھا، لیکن ہر بڑا جنرل ان کے آگے سر جھکاتا تھا، اور یہاں تک کہ باہر کام کرنے والے قدس فورسز کے آپریشنز میں بھی ان کا پوشیدہ اثر و رسوخ اتنا زیادہ تھا کہ ان کی مرضی کے بغیر ایک پتا بھی نہیں ہلتا تھا۔ کیا آپ سوچ سکتے ہیں کہ ایک ایسا انسان بنا کسی کرسی کے پورے ملک کی سیکیورٹی سٹرکچرز کو اپنی مٹھی میں کیسے قید کر سکتا ہے؟ یہی وہ سسپینس ہے جو انہیں ایک پراسرار اور خطرناک لیڈر بناتا ہے۔ لیکن دوستو، کہانی یہیں ختم نہیں ہوتی، بلکہ اب اور بھی زیادہ گہری اور سنسنی خیز ہوتی جا رہی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ ویسٹ، خاص طور پر امریکہ اور اسرائیل، مجتبیٰ خامنئی کے نام سے اتنا خوف زدہ کیوں ہیں؟ آخر اس شخص میں ایسا کیا ہے جو ان سپر پاورز کی نیندیں اڑا رہا ہے؟ تو دوستو، مغرب کی انٹیلیجنس ایجنسیاں ہمیشہ سے ہی ایسے دشمنوں سے ڈرتی ہیں جنہیں وہ آسانی سے پریڈکٹ نہ کر سکیں یا جن کا اگلا قدم وہ بھانپ نہ سکیں۔ آیت اللہ خامنئی کے وقت ایک تھوڑی بہت سمجھوتا کرنے کی گنجائش موجود تھی، لیکن مجتبیٰ ایک بالکل الگ انسان ہے۔ ان کا دماغ ایک گرینڈ ماسٹر شطرنج کے کھلاڑی جیسا ہے۔ انہوں نے سالوں تک پردے کے پیچھے رہ کر حزب اللہ، حماس اور حوثیوں جیسے پراکسی گروپس کو فنڈنگ اور ٹریننگ کے ذریعے مضبوط کیا ہے۔ اسرائیل کو اگر آج کسی چیز سے سب سے زیادہ ڈر لگتا ہے تو مجتبیٰ خامنئی کا اسٹریٹجک مائنڈ ہے۔ وہ جانتے ہیں کہ مجتبیٰ باتیں کم اور ایکشن زیادہ کرنے پر یقین رکھتے ہیں۔ ویسٹرن ایکسپرٹس کا ماننا ہے کہ مجتبیٰ کا اپروچ اپنے باپ سے بھی زیادہ ریڈیکل اور اگریسو ہو سکتا ہے۔ اگر ان کو پرووک کیا گیا تو یہ پورے مڈل ایسٹ میں ایسی آگ لگا سکتے ہیں جسے بجھانا امریکہ کے بس کی بات نہیں ہوگا۔ ہر سیکنڈ میں اب تجسس بڑھتا جا رہا ہوگا نا دوستو۔ سوچئے کہ ایک ایسا شخص جس کے پاس اب اوپنلی پوری طاقت آ چکی ہے، وہ اب کس حد تک جا سکتا ہے۔ اب میں آپ کو ایک ایسی بات بتانے جا رہا ہوں جسے سن کر یقیناً آپ حیران رہ جائیں گے۔ ناظرین، عام طور پر دنیا میں جو لیڈر اتنے پاورفل ہوتے ہیں، جن کے اشاروں پر کروڑوں ڈالرز ادھر سے ادھر ہو جاتے ہیں اور جن کی مٹھی میں پوری فوج ہوتی ہے، ان کا لائف سٹائل کیسا ہوتا ہے؟ بڑے بڑے محل، بلٹ پروف چمچماتی گاڑیاں، ڈیزائنرز کے کپڑے اور بینک اکاؤنٹس میں بے حساب دولت۔ لیکن مجتبیٰ خامنئی کے کیس میں کہانی بالکل الٹ ہے۔ یہاں ایک بہت بڑا اور حیران کن کنٹراسٹ دیکھنے کو ملتا ہے۔ اتنی بے پناہ طاقت ہونے کے باوجود ان کا لائف سٹائل اتنا سادہ ہے کہ کوئی نیا انسان انہیں راستے میں دیکھ لے تو پہچان بھی نہیں پائے گا کہ یہ ایران کا نیا سپریم لیڈر ہے۔ دوستو، ان کی رہائش ایک نہایت ہی سادہ گھر میں ہے۔ وہاں کوئی شاہی تخت نہیں لگا ہوا، کوئی سونے کی کڑیاں نہیں ہیں۔ ان کے کپڑے دیکھیے، بالکل عام درمیانے درجے کے ایرانی شہری جیسے سادہ کپڑے پہنتے ہیں۔ ان کی لیڈرشپ فلسفی اسی چیز پر کھڑی ہے۔ وہ یہ بات مانتے ہیں کہ آرام پسندی اور لگژری لائف انسان کو اس کے انقلابی مقصد سے دور کر دیتی ہے۔ ان کا یہ لائف سٹائل کوئی پبلک ریلیشنز کا سٹنٹ یا دکھاوا نہیں ہے، بلکہ یہ ان کا بہت گہرا اور پختہ عقیدہ ہے۔ اور دوستو، دشمن کے لیے یہی سب سے خطرناک بات ہوتی ہے۔ جو شخص خود پر پیسے اور آرام کی کمزوری نہیں آنے دیتا، اس کو نہ تو آپ خرید سکتے ہیں اور نہ ہی آپ اس کو ڈرا سکتے ہیں۔ جب امریکہ اور اسرائیل کے ایجنٹس دیکھتے ہیں کہ اس شخص کو کوئی فزیکل لگژری چاہت ہی نہیں ہے، تو وہ سمجھ جاتے ہیں کہ اس انسان سے ڈیل کرنا یا اسے بلیک میل کرنا ناممکن ہے۔ ایک ایسا انسان جو زمین پر بیٹھ کر فوج کے کمانڈوز کو مڈل ایسٹ کی تقدیر بدلنے کے آرڈرز دیتا ہو، وہ کتنا ڈیڈلی ہو سکتا ہے؟ اس کا اندازہ لگانا مشکل نہیں ہے۔ آپ خود سوچئے، کیا کسی ایسے لیڈر کو ویسٹرن سیکشنز یا ڈالرز کے ریٹ گرنے سے ڈرایا جا سکتا ہے؟ بالکل نہیں۔ ان کی یہی سادگی ان کے فالوورز میں ان کی محبت کو اور بھی بڑھا دیتی ہے۔ لوگ انہیں اپنا سمجھتے ہیں اور یہی ان کی سب سے بڑی طاقت ہے۔ تو دوستو، اب آتے ہیں ان کے سب سے اہم اور خطرناک سوال کی طرف، جو اس وقت دنیا کے ہر بڑے تھنک ٹینک، ہر گلوبل لیڈر اور ہر پولیٹیکل اینالسٹ کے دماغ میں گھوم رہا ہے۔ مجتبیٰ کی لیڈرشپ میں ایران کا فیوچر کیا ہو سکتا ہے، اور آنے والے دنوں میں مڈل ایسٹ کی پولیٹکس پر اس کا کیا امپیکٹ پڑے گا؟ تو ناظرین، سن لیجئے، آنے والا وقت کوئی آسان وقت نہیں ہونے والا۔ مجتبیٰ خامنئی کے پاس اب آفیشل طاقت آ چکی ہے۔ جو پاورز اب تک وہ بیہائنڈ دا سینز یوز کر رہے تھے، اب وہ اوپن آ کر ان کی ایکسرسائز کریں گے۔ ایران اس وقت معاشی طور پر اسٹرگل کر رہا ہے اور گلوبلی آئسولیٹڈ بھی ہے۔
मुज्तबा का सबसे पहला टारगेट होगा मुल्क की इकॉनमी को सिक्योर करना, लेकिन वो ये कंप्रोमाइज के जरिए नहीं बल्कि रेजिस्टेंस और पावर शो के जरिए करना चाहेंगे। आप देखेंगे कि आने वाले महीनों में ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम और भी ज्यादा स्पीड पकड़ सकता है। मुज्तबा की पॉलिसी क्लियर होगी। अगर वेस्ट आराम से बात नहीं करेगा तो फिर ईरान इन्हें वो दिखाएगा जो उन्होंने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था। मिडल ईस्ट पॉलिटिक्स में एक नया भूचाल आने वाला है। सऊदी अरब, यूएई और इसराइल के लिए आने वाला वक्त रेड अलर्ट का वक्त है। मुज्तबा खामनाई के आने के बाद एक्ट्स ऑफ रेजिस्टेंस को एक नया फ्यूल मिल चुका है। ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे किसी सोए हुए शेर को जगा दिया गया हो। नाज़रीन, चाहे वो इराक हो, शाम हो, यमन हो या लबनान, हर जगह मुज्तबा के इशारों पर नई स्ट्रेटजीज बनाई जाएंगी। अमेरिका को अब मिडिल ईस्ट में अपने मिलिट्री बेसिस के बारे में दोबारा सोचना पड़ेगा। मोहतरम नाज़रीन, 28 फरवरी का वो दिन जब तेहरान पर हमला हुआ, उस दिन दुश्मनों ने सोचा था कि वो ईरान की कमर तोड़ देंगे, लेकिन इन्हें नहीं पता था कि वो एक ऐसे शख्स को ओपन मैदान में ला खड़ा करेंगे जो पर्दे के पीछे ही उनके लिए एक खौफनाक ख्वाब था। मुज्तबा खामनाई की एंट्री ने गेम के सारे रूल्स तब्दील कर दिए हैं। क्या दुनिया इस नए और ताकतवर ईरान को बर्दाश्त कर पाएगी? क्या मिडिल ईस्ट में एक और बड़ी जंग का आगाज होने वाला है? ये वो सवालात हैं जिनके जवाब आने वाला वक्त ही देगा। लेकिन एक बात तय है दोस्तों कि ईरान की तारीख का ये नया चैप्टर खून, जज्बे और बेपनाह ताकत के साथ लिखा जा रहा है। आपको क्या लगता है, मुज्तबा खामनाई अमेरिका और इसराइल के इस मुश्तरका प्रेशर का कैसे मुकाबला करेंगे? अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। मुझे आपके व्यूज़ जानने में बहुत इंटरेस्ट है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा और इस तरह की डीप एनालिसिस वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह बहुत जल्द एक और अच्छी सी वीडियो के साथ। तब तक अपना और अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।